नाजरीन, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल आग मऊ। मैं हूं नौशाद अंसारी। अस्सलाम वालेकुम। गुज़श्ता जुमे के रोज़ थाना दक्षिण टोला इलाका के तहत दो जोड़े लड़के और लड़कियां एक घर में इश्क फरमाते हुए रंगे हाथों पकड़े गए, जिसके बाद मामला थाना दक्षिण टोला पहुंचा। लड़की के अहले खाना इज़्ज़त की दुहाई देते हुए शादी करने पर बज़िद हो गए, जिसके बाद लड़कों के वालिदैन ने कुछ दिनों की मोहलत मांगी, जिसके बाद पुलिस ने लड़कों को घर जाने दिया। सुबह होते ही लड़की के अहले खाना को मालूम हुआ कि लड़के शादी करने से इनकार कर रहे हैं और वो घर छोड़कर भागने की फ़िराक में हैं, जिसके बाद लड़की के वालिदैन दोनों लड़कियों को और साथ में दर्जनों रिश्तेदारों को लेकर थाना पहुंच गए। इस दौरान लड़कियों ने कहा कि उनकी शादी अभी उन लड़कों से कराई जाए या फिर उनके ऊपर आबरूरेज़ी का मुकदमा दर्ज किया जाए। मामला संगीन होते हुए देख पुलिस ने दोनों लड़कों और उनके वालिदैन को थाने बुलाया और रात में तकरीबन 10 बजे काजी को बुलाकर थाने में ही निकाह पढ़ाया, तब जाकर मामला ख़त्म हुआ। इस दौरान थाना के अंदर और बाहर तमाशाबीनों की भारी भीड़ जमा रही। قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. قال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: النكاح من سنتي ومن رغب عن سنتي فليس مني، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. चेहरा हटवा दीजिए, चेहरा कटवाइए, कैसे खबर आ जाएगी हम लोग। तो अपना फ्लश बंद करिए या मोबाइल पीछे करिए। भैया फ्लश बंद करिए या मोबाइल पीछे करिए, दो में एक काम करिए। फ्लश बंद कर लीजिए। चेहरा वाला चेहरा खोलो तो खोल चेहरा। मोहम्मद इमरान भाई मोहम्मद इमरान साहब निकहत परवीन बिन्त शहनवाज मरहूम मोहल्ला डोमपुरा गलुआ, आपकी गवाही पहले गवाह फरियादुद्दीन अहमद साहब शमसुज़्ज़ोहा मोहल्ला डोमपुरा गलुआ। इन दोनों गवाहों ने आपकी तरफ से ज़मानत दी। निकाहत परवीन बिन्त शाहनवाज मरहूम का निकाह बहैसियत वकील के हमने 5051 का महरदैन बसीक़ राज वक्त के तमाम गवाहों के बीच में हमने निकाह आपका पढ़ाया। क्या आपने इस निकाह को कबूल किया? मोहम्मद इमरान भाई, आप मोहम्मद इमरान इब्न रियाज़ अहमद मोहल्ला डोमनपुरा, आपका निकाह निकहत परवीन बिन्त शाहनवाज मरहूम मोहल्ला डोमनपुरा, पहले गवाह आपकी तरफ फयाजुद्दीन साहब शमसुज़्ज़ोहा मरहूम मोहल्ला डोमनपुरा। आपका निकाह हमें तमाम गवाहों के बीच में 5051 रुपया महरदैन बसीक़ राज वक्त के इन गवाहों के बीच में दिया। क्या आया इमरान आपने इस निकाह को कबूल किया? बोलो हाँ। बोलो बोलो, यहाँ बैठे हो, बोलो।
गाड़ी के पीछे खड़े हैं। बोलो जल्दी। हाँ कबूल किया। तेज बोलो सुने सब लोग। बोल दे बाबू बोल दे। आवाज से बोलो, तेज बोलो। हाँ आपने कबूल किया और मैंने कबूल किया। बाबू ऐसे कह दो, मैंने कबूल किया। भाई आप सब लोगों ने सुना जी। अल्लाह पाक इस निकाह को बेहद कबूल फरमाए। हर आदमी का टेंशन होता है, अल्लाह पाक इन टेंशनों को दूर करे और सबकी खताओं को माफ़ करे, उनकी खताओं को माफ़ करे। बारकल्लाहु जमअ। हमने इस निकाह को किया, क्या आपने इस निकाह को कबूल फरमाया? मोहम्मद फैज़ भाई, शमा आफरीन इब्न फैयाज़ुद्दीन, मोहल्ला डोमपुरा गुलुआ। आपका निकाह इन तमाम गवाहों के बीच में बहस हमने वकील के 5051 रुपया महदैन बसी कैराजिल वक्त के हमने आपके निकाह के अंदर दिया। आया इन तमाम गवाहों के बीच में आपने इस निकाह को कबूल फरमाया? और मैंने कबूल किया। भाई आप तमाम गवाहों ने और सबों ने सुना। बारकल्लाहु बारकल्लाहु लकुम व जमअ बैनकुम। اللهم خير في الدنيا والآخرة يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار. اللهم خير في الدنيا والآخرة يا أرحم الراحمين. اللهم خير في الدنيا والآخرة يا أرحم الراحمين. اللهم في خير اللهم من خير النکاح یا ارحم الراحمین. مولا کریم ہماری ساری گناہوں کو معاف فرما. اللہ ہم سے جو بھی غلطیوں سے معاف فرما. اے مولا اپنے کرم کا اور ہم کا معاملہ عطا فرما. اللہ ہم سے جو غلطیوں سے معاف فرما. اے اللہ اس نکاح کو قبول فرما. یہ نکاح حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے. اے اللہ اس سنت کو میں نے زندہ کیا ہے. اے اللہ اس نکاح کو قبول فرما. اے اللہ ان دونوں زوجینوں کی زندگی میں برکت عطا فرما. ان دونوں کی نکاحوں کو قبول فرما. ان دونوں کو نمازی بنا. جو غلطی ان سے اللہ انہیں درگزر کر دے. اے اللہ یہ بھی شریف تیرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتی ہیں. اے اللہ اپنے فضل و کرم سے اے اللہ ان کی گناہوں کو معاف فرما اور اچھی صحیح زندگی اسلاف کی زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما. مولا کریم اے اللہ تو بڑا رحیم ہے, بڑا کریم ہے. اللہ کو شان رحیم کی لاج رکھ اور اس نکاح کو قبول فرما. اے اللہ آنے والے مشکلوں کو دور فرما. ان کی ذات سے نیک اولاد صالح عطا فرما. ان کو نماز بنا, دیندار بنا. اور اے اللہ ہم جوانوں کو اے اللہ خیر کی بات ذہن کے اندر ڈالنے کی توفیق عطا فرما. اور جو بھی جوانوں کے اندر خیر کی بات ہے اللہ سے قبول فرما. شر کی بات کو دور کر دے. مولا کریم نمازی بنا, مسجد کو آباد کرنے والا بنا. اے اللہ اس دنوں رشتہ داروں میں قوت, بھائی چارگی, محبت, الفت, انسیت اے اللہ عطا فرما. اے اللہ ہم نے جو مانگی ہے اسے بھی قبول فرما, اور جو مانگنے میں رہ گیا اسے بھی قبول فرما. اللہ ہماری دعا کو اپنے حبیب سید المرسلین امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم سے قبول فرما. اے اللہ ہمارا کام ہے آپ نے نکاح پڑھا دیا. اس نکاح کو قبول فرما دے. مولا کہ ہماری دعا کو قبول فرما. آمین یا تقبل العالمین. آمین برحمتک یا ارحم الراحمین. لا الہ الا اللہ. یہ دو بچیاں اور دو لڑکوں میں کافی دنوں سے سمبند چل رہا تھا, پیار محبت کا. سوچنا پر پکڑے گئے تو چاروں. آج یہاں پر دونوں بچوں کے بھائی اور ان کے گارجین اس بات پر تیار ہو گئے کہ ان دونوں کی شادی چاروں کی کرا دی جائے. دونوں بچوں کو دونوں لڑکوں سے شادی کرا دی.